अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरी बहनें नौरीन नियाज़ी और डॉक्टर उज़्मा को पूरे 15 मिनट मिले मुलाकात के लिए। इसके बाद सिर्फ एक लॉयर ज़हीर अब्बास अंदर गए। उनसे मैंने पूछा 2 मिनट थे, उन्होंने कहा नहीं, सिर्फ 1.5 मिनट के लिए मुलाकात आज उनकी हुई है। सो कुल मीटिंग एक हफ्ते के अंदर इमरान खान की हो गई है 15 मिनट मेरी बहनों के साथ और 1.5 मिनट एक लॉयर ज़हीर अब्बास के साथ हुई है। इसके अलावा सलमान अकरम राजा ने जाना था, नईम पंजोता ने जाना था, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी ने जाना था, सलमान सफदर जो इमरान खान के लॉयर हैं और सलमान राजा जो उनके केसेस हैंडल करते हैं, इनको किसी को इजाज़त नहीं मिली अंदर जाने की। और आप अगर समझते हैं कि इमरान खान आइसोलेट नहीं हुए, इमरान खान को माइनस करने की एफ़र्ट नहीं हो रही है, तो यही है जिसको हम कहते हैं कि ये माइनस किया जा रहा है, ठीक है। और अगर उनकी आवाज़ बंद करने का यही तरीका है कि उनकी आवाज़ किसी लोगों तक ना पहुँचे, लेकिन हम कोशिश करेंगे जो इमरान खान ने आज मैसेज दिया आप तक पहुँचा दें। इमरान खान ने आज 26वीं तरमीम की बात की है। उन्होंने बताया कि 26वीं तरमीम की वजह से उसके नताइज अब ज़ाहिर होना शुरू हो गए हैं और उन्होंने उसके ऊपर 4 पॉइंट्स दिए हैं। उन्होंने कहा पहला पॉइंट कि इस वक्त जब वोटर्स के जब फॉर्म 47 के ज़रिए आप लोगों का वोट चोरी कर लें और आप ये कह दें कि लोगों का वोट की कोई अहमियत नहीं है, तो इसका मतलब है कि आप एक डिक्टेटरशिप और मार्शल लॉ ले आए हैं। और दूसरा पॉइंट ये था कि अगर आप अदलिया को एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट बना दें और जजेस के साथ ये करें जो इस वक्त किया जा रहा है, ये दूसरा पॉइंट हो गया, क्योंकि आप रूल ऑफ लॉ को ख़त्म करने की कोशिश कर दी है, अब शुरू हो चुकी है। तीसरा पॉइंट इखलाकियात। आपने इस अमेंडमेंट के साथ इखलाकियात भी ख़त्म कर दी हैं, क्योंकि इस वक्त जो असेंबली बैठी हुई है, सारे असेंबली, नेशनल असेंबली, दूसरी असेंबलियों में वो फॉर्म 47 से आए हुए हैं। उन्होंने लोगों की नुमाइंदगी वो नहीं कर रहे, वो चोरी के वोट से बैठे हुए हैं। अगर ये चोरी का वोट का मतलब है इन लोगों को वोट आप लोगों ने मुंतखब नहीं करके भेजा असेंबलियों में, इसका मतलब लोगों की आवाज़ बंद की जा रही है, उनके नुमाइंदे नहीं उनको नुमाइंदगी कर सक रहे। तीसरा पॉइंट उन्होंने कहा है कि चौथा पॉइंट उन्होंने कहा है मीडिया की आवाज़ बंद कर दी गई है, और यही 3-4 सतून हैं जिसके ऊपर एक जमहूरियत खड़ी होती है। और ये कह रहे हैं कि जो 27वीं तरमीम लाई जा रही है, 27वीं तरमीम का से बेहतर है कि आप बादशाहत का निज़ाम डिक्लेयर अनाउंस कर दें। आप इसकी क्यों तकल्लुफ़ करते हैं कि आप 27वीं तरमीम लाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता आपने लोगों को बिल्कुल उनकी आवाज़ ख़त्म कर दी है। और जो जब आज़ादी के वक़्त पाकिस्तान को जब हिंदुस्तान से मुसलमानों ने आज़ादी ली थी, उस मुल्क का नाम रखा था पाकिस्तान, और ये पाकिस्तान बना है एक कलमे के ऊपर, ला इलाहा इल्लल्लाह। क्यों कहा जाता है कि पाकिस्तान का मतलब क्या है ला इलाहा इल्लल्लाह? क्योंकि ये कलमा ही है जो आपको ग़ुलामी से आज़ाद करता है। ये कलमा ही है जिसकी वजह से पाकिस्तान आज कायम है। उन्होंने ये भी कहा कि ये जो हालात हैं आजकल ग़ुलामी के, जो आपको बिल्कुल मुकम्मल तौर पे ग़ुलाम बनाया जा रहा है, इससे बेहतर है मैं भी जेल में ही सारा वक्त गुजार दूं, तो कोई इस ग़ुलामी से बेहतर है। और अगर बाकियों को भी जेलों में जाना पड़े, कहते हैं कि जेलों में जाना बेहतर है बनिस्बत इस निज़ाम को कबूल करने से, इस ग़ुलामी के निज़ाम को कबूल करने से। इसलिए उन्होंने आज अनाउंस किया है, उन्होंने कहा है कि इस ग़ुलामी के निज़ाम से बेहतर है कि आप फ़ौरन 10 मुहर्रम के बाद अपनी पार्टी को उन्होंने इंस्ट्रक्शन भेज दिया है
کہ آپ تحریک شروع کر دیں اس غلامی کے نظام کے خلاف. اور انہوں نے ایک اور چیز ہے انہوں نے پنجاب اسمبلی کے اندر جیسے بھچر صاحب نے لیڈ کیا انہوں نے مزاحمت لیڈ کی, اس پہ انہوں نے ان کو اپریشیٹ کیا. انہوں نے کہا میں شروع سے کہہ رہا ہوں ان اسمبلیوں میں کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو ان کو لیجیٹمائز کرنے کی. آپ بہتر ہے اس سے کہ جب میں نے آ کے اسپیچ دی تھی پہلی دفعہ تو مجھے تو کسی نے اسپیچ بھی نہیں دینے دی تھی, لیکن ہم نے یہ نہیں کیا تھا کہ ساری اسمبلی کو نااہل کر کے باہر نکال دیں. اس وقت 26 اراکین ہیں پنجاب اسمبلی کے انہوں نے بین لگا دیا ہے اور انہوں نے کمیٹیوں سے بھی اتار دیا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جب انہوں نے بتایا بھچر صاحب کا بتایا تو انہوں نے کہا کہ بالکل صحیح کہہ رہے ہو, اس سے بہتر ہے کہ آپ لوگوں کے نمائندے ہو, اس سے بہتر ہے کہ اس اسمبلی کے باہر آپ اپنی اسمبلی لگا لیں. اور انہوں نے ان کو اپریشیٹ کیا جو ممبرز ہیں جنہوں نے سٹینڈ لیا تھا. یہی تھا نا, ہاں اپنے ایم پی ایس کو اپریشیٹ کیا تھا, یہی تھا نا پیغام, یہی ان کا پیغام تھا. میڈم کیا کہا خان صاحب نے, ان کی حکومت 15 منٹ تھے آپ کو بتا ہی رہے ہیں. 15 منٹ تھے, 15 منٹ میں صرف اتنی بات ہو سکی ہے, اس کے بعد ان سب کو اٹھا دیا گیا ہے. آج پہلی دفعہ میں گھڑی پہن کے گئی نہیں, انہوں نے صرف کہا محرم کے 10 محرم کے بعد پارٹی پارٹی میں نے کہا کہ یہ وہ پارٹی کرے گی. اچھا, انہوں نے ہمیشہ ہمیں اٹھا دیتے تھے, کہتے تھے ٹائم پورا ہو گیا, ہم بھی سمجھتے شاید آدھا گھنٹہ ہو گیا. آج میں گھڑی پہن کے گئی اور آج پہلی دفعہ ہمیں پتہ چلا کہ یہ 10 منٹ کے بعد بولنے لگ جاتے ہیں کہ ٹائم پورا ہو گیا. اور انہوں نے 15 منٹ بعد پوری پولیس 8-10 پولیس والے آ کے کہتے ہیں کہ بس اٹھیں, بس وہ بازو سے پکڑتے نہیں ہیں لیکن کھڑے ہوتے ہیں کہ آپ نکلیں یہاں سے. تو آپ سوچیں, آپ اتنی باتیں پوچھتے ہیں, کیسے اتنا کچھ پوچھ سکتے ہیں. لیڈ کون کرے گا میڈم؟ ان کی پارٹی کرے گی. انہوں نے اپنی پارٹی کے لیے انسٹرکشن بھیج دیا جو سلمان راجہ صاحب کو ان کو بتا دیا ہے. میڈم کیا آپ نکلیں گی تحریک کے ساتھ؟ نہیں, ہم تو ہر روز آپ کے یہاں کھڑے نہیں ہوتے, آپ کے تحریک سامنے کا اعلان کیا جائے گا, پھر کارکن ہو گئے آپ بھی سامنے ہوں گے. نہیں, سامنے کیا ہوتا ہے, ہم ہمیشہ ہر تحریک میں عمران خان کی تحریک میں ہم ہمیشہ شامل ہوتے ہیں. ہم ہمیشہ سے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کام ہے یہاں پہ عمران خان تک پہنچنا, اور اس سے آگے پارٹی ماشاءاللہ اتنی بڑی پارٹی ہے, یہ خود ہی سلمان اکرم راجہ کو میسج دیتے ہیں. ایک ایم این اے نے حلف اٹھانے کے بعد جو ہے نون لیگ جوائن کر لی ہے, الیکشن سے پہلے انہوں نے حلف اٹھایا تھا, ویڈیو وائرل ہے. اس حوالے سے عمران خان صاحب نے کچھ کہا ہے؟ آپ کو ہم نے سمجھایا ہے, انہوں نے 15 منٹ کی بات تھی, جتنی آپ کو باتیں بتائی ہیں 15 منٹ سے زیادہ انہوں نے عمران خان کو بند کر دیا, آئسولیٹ کیا ہوا ہے. یہ 15 منٹ یہ سمجھ رہے ہیں بات ہی نہیں کرنے پارٹی دے گی. اچھا, عمران خان نے ان کو بتا دیا ہے اور ان کو بتایا ہوا وہی دیں گے. آپ میری بات سنیں, عمران خان کو آئسولیٹ کیا ہوا ہے, عمران خان کو اس کے حقوق نہیں دیے جا رہے, اس کے اپنے لوگوں سے ملاقات نہیں کرنے, ایک کتابیں نہیں دی جا رہی. شکایت ہاں کہہ رہے تھے کہ 22 گھنٹے, کہتے ہیں مجھے, ہم نے کہا وزن کم ہوا ہے, تو کہتے نہیں, کہتے 22 گھنٹے جب کچھ ہل ہی نہ سکو اور 2 گھنٹے کے لیے آپ کو وہ کریں تو